सेंट जॉन्स चर्च पर हमला, पूरी कौम सरापा एहतजाज है और कई सवालात हमारे दिमाग में। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ आज विद रेहाम खान। एक बार फिर एक फेमिलियर स्टोरी, वीकेंड के बाद एक अफसोसनाक वाकया, कुछ जैसे कि मैं गुज़िश्ता हफ्तों में गुज़िश्ता शोज़ में कहती रही हूँ, ये वीकेंड का ट्रेंड बन चुका है और कब तक हम इस ट्रेंड को बर्दाश्त करते रहेंगे। सवाल ये है कि इस शदीद खुदकुश हमले के बाद, ट्विन खुदकुश हमले के बाद जो इंसानी जानों का लॉस हुआ है, जो हमारे मोरल पे हमला हुआ है, उसके बाद कहाँ तक मुज़ाकरात आगे बढ़ सकते हैं और क्या अवाम की सोच है। इस्लामाबाद, पिंडी के अलावा पेशावर में, लाहौर में, कराची में, हर जगह प्रोटेस्ट जारी हैं। तमाम कौम ही एक आई सपोज यूनाइटेड है इस बात पर कि ये बहुत ही अफसोसनाक और बहुत ही डिस्गस्टिंग एक हमला है दहशतगर्दों की तरफ से। ये एक तोहफा है मुज़ाकरात के लिए या ये कोई बैरूनी साजिश हो सकती है। याद रहे कि जब वज़ीर आज़म ने चीन का दौरा करना चाहा था तो उससे एक दिन पहले ही चीन के कुछ इंजीनियर्स को हलाक कर दिया गया था, और अब जब हमारे वज़ीर आज़म यूके और यूएस का दौरा करने जा रहे हैं उससे एक दिन कबल इस किस्म का अटैक हो जाता है। ईसाई बरादरी पर अटैक नहीं है, ये पाकिस्तानियों पर अटैक है। लेकिन इसका जो न्यूज़ आई तो उसके बाद जो रद्द अमल सामने आया, जो सियासी पार्टीज की तरफ से जो बयानात सामने आई, उसके सामने एक बहुत जो अफसोस की बात ये थी कि उसमें एक पैटर्न दिखाई देता था, यानी इसको सियासी रंग देने की कोशिश की गई। इसमें एक दूसरे के ऊपर फिंगर ऑफ ब्लेम पॉइंट किया गया और तमाम सियासी पार्टीज ही ना कि इस हमले में जिन लोगों को अफेक्ट हुए, जो अफेक्टीज हैं, जो कि इसके मुतासरीन थे, उनके साथ दिलसोजी करते या उनके गम बांटने की कोशिश करते, एक दूसरे के ऊपर हमले करने शुरू हो गए और पॉइंट स्कोरिंग भी दिखाई दी। आज हम इसको काफ़ी एंगल से डिस्कस करेंगे, आपको ये भी बताएंगे कि केपीके में खुसूसन क्या हालत है दहशतगर्दी की और इस किस्म के खुदकुश हमलों की। हमारे साथ फ़ोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है नसीर भुट्टा साहब ने, PMLN के रहनुमा हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम जी। रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, अली अमीन गंडापुर सूबाई वजीर हैं, KPK से इनका ताल्लुक है, ये भी फोन लाइन पे हमें ज्वाइन किए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। शुरू करते हैं हम अली अमीन से। अली अमीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाहिर है बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर है इस वक्त, क्योंकि दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं KPK में बढ़ते ही जा रहे हैं। आप सूबाई वज़ीर की हैसियत से मेरा ख्याल है बहुत ही ज़्यादा इस वक्त आपकी बिल्कुल भी कोई पोजीशन एनविएबल नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है इतना बड़ा हादसा हो जाता है। मेरा ख्याल है ईसाई मसीह कम्यूनिटी पे अगर देखा जाए तो ये प्रॉबली इतनी ज़्यादा हलाकतें, इतनी हलाकतों का शिकार ये पहली दफ़ा हुए हैं पेशावर में, और पेशावर के लिए या खैबर पुख्तनख्वा के लिए ये दूसरा बड़ा धमाका है। किस किस्म की प्रेशर का सामना करना पड़ा है KPK गवर्नमेंट को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इसकी जरा वजाहत कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। देखिए जी, जहाँ तक ये अमन अमान का मसला है, ये तो आपको पता है कि पिछले 10 साल से पूरे पाकिस्तान में है, सिर्फ KPK का नहीं है। और इसके हवाले से जितना हमारा नुकसान हुआ है पूरी कौम का, पूरे पाकिस्तान का और KPK का बिलखसूस, तो वो भी सबके सामने है। और कल का जो वाक़या हुआ है, हम इसकी भरपूर मजम्मत भी करते हैं और हम ये भी कहते हैं कि जी ये इस तरह के वाक़यात अगर हो रहे हैं तो कम अज कम हमारी गुजारिश है, क्योंकि हमें एक जान से निकलना है। आज हमारी हुकूमत है यहाँ पर, तो हम ये चाहते हैं कि हम कम अज कम इस एक इशू के ऊपर, अमन अमान के ऊपर एक कौम बनकर अगर बैठ के फैसला कर लें और बैठ हैं तो मेरे ख्याल में हम इस मसले को हल भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम लोग इकट्ठे होकर बहुत मजबूत हो सकते हैं। हमने इस मुल्क को हासिल करने के लिए हमारे बाबा अजदाद ने बड़ी कुर्बानियां की हैं, उसके बाद भी हम लोग कुर्बानी करने के लिए तैयार हैं। तो जब तक हम इसको पोलिटिसाइज करके रखेंगे, जब तक हम इसको इस तरह रखेंगे कि जी KP में कोई अटैक हो गया तो जी मौका मिल गया बात करने का, तनकीद करने का, तो जब तक हमारा रवैया इस तरह का होगा तो मेरे ख्याल में ये मसले इस तरह हल नहीं होते। सबसे पहले हमें एक होकर इस मसले के लिए एक कौम बनकर हम मुकाबला करना है, और मैं आप इंशाल्लाह वादा करते हैं और हमें यकीन होना चाहिए इस बात का कि कोई भी ऐसी मुश्किल
ہمارے سامنے کھڑی نہیں ہو سکتی ہے کہ جو ہمارے لیے مسائل مزید بڑھائے اور ہمارے لوگوں کے لیے مسائل بڑھے. جی نصیر بھٹا صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح کا ریئیکشن ہوا ہے، جو پولیٹیشنز کا کسی بھی پارٹی سے ان کا تعلق ہو، اس قسم کے واقعے کے بعد کیا ہماری جو ریئیکشن ہے یا جو رسپانس ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس میں شاید ہم سے ابھی بھی کچھ کوتاہیاں ہو رہی ہیں؟ شاید ہمیں کچھ زیادہ ذمہ داری سے یہ رسپانسز دینے چاہیے تاکہ لوگ اس کو مس انٹرپریٹ نہ کریں. ظاہر ہے بڑا سینسٹیو مسئلہ ہے جہاں لوگوں کی نزدیکی جو فیملی ممبرز ہیں وہ اس کا شکار ہوئے ہیں. کیا وجہ ہے کہ ہمارے پولیٹیشنز جب بھی ایک تو رسپانس ٹائم ان کا اس بات کا الزام دیا جاتا ہے کہ ڈیلیڈ ہوتا ہے، دوسرا جب وہ پہنچتے بھی ہیں تو وجہ کچھ عجیب سی ہے کہ کچھ غلط قسم کی باتیں شاید ان کے منہ سے نکلتی ہیں، موقع کی مناسبت نہیں دیکھتے. دیکھیں، یہ پوری قوم کے لیے ایک بہت بڑا حال ہے جس سے قوم اس رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ چند بڑے واقعات میں سے ایک بہت بڑا واقعہ ہے جو ہماری قومیت کے اندر ایک بہت بڑی ڈیوائڈ کرنے کی ایک مضمون کوشش کی گئی ہے. اور جہاں تک سیاسی جماعتوں کا اس کے اندر ریئیکشن ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ویل ان ٹائم بالکل ہے، اور خاص طور پہ مسیحی عوام کی جانب سے جو آج ریئیکشن آیا ہے وہ بھی بہت پرامن احتجاج پورے ملک میں ہوا ہے. جیسے لاہور شہر کے اندر بہت پیسفل احتجاج تھا مسیحی بھائیوں کا، تو اس سے پوری قوم کو بھی ایک سبق ہے کہ اتنے بڑے واقعے کے بعد قوم کو یونائٹ رکھنا اور اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کرنا یہ ایک بہت بڑی ایک کہ ذمہ داری ہے. جہاں تک ہماری قومی پارٹیوں کا تعلق ہے تو وہ بھی اپنے اپنے طور پہ جہاں ممکن ہے کوئی کسی نہ کسی حوالے سے کر رہے ہیں. حکومت نے سب سے پہلے جب یہ پتہ چلا ہے تو فوری طور پہ وزیر داخلہ موقع پر پہنچے ہیں، اور اسی طرح جب پرائم منسٹر آف پاکستان لینڈ ہوئے ان طیارہ وہاں پہ مانچسٹر کے اندر، تو فوری طور پہ انہوں نے وزیر اعلیٰ کا، گورنر خیبر پختونخوا اور وزیر داخلہ پاکستان سے بات کی ہے اور انشور کیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ تیزی کے ساتھ جو افیکٹیز ہیں ان کو طبی امداد فراہم کی جائے. اسی طرح وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے یہ فوری طور پہ جتنی بھی طبی مدد ممکن ہو سکتی ہے وہ حکومت خیبر پختونخوا کو یہ آفر کی گئی ہے کہ وہ ان کے لیے ہر طریقے سے حاضر ہیں. کہ یہ ایک ایسا موقع ہے کہ پولیٹیکل سکورنگ جو ہے اس کا ہرگز یہ موقع نہیں ہے. پولیٹیکل سکورنگ کے لیے، سیاسی سکورنگ کے لیے اور بہت مواقع ہوتے ہیں، لیکن اس موقع پر جب ہم لوگ اکٹھے ہیں، قوم سپلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جس طرح کی کا جس طرح یہ واقعہ ہوا ہے اس کو مکمل طور پہ اس کی جتنی بھی کنڈیمنیشن کی جائے وہ کرنی چاہیے. تمام سیاسی جماعتوں کی طرف سے مذمت تو آئی ہے، لیکن جیسے کہ نصیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کو پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا. ہم آپ کو کچھ کلپس دکھا رہے ہیں، کچھ جو فوری طور پہ بیانات آئے سیاسی پارٹی سے، ان کی طرف ایک نظر ڈالتے ہیں، پھر ہم چلتے ہیں. ہمارے ساتھ میاں افتخار حسین صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا پشاور سے، ان سے بات چیت کریں گے. ہیو اے لک ایٹ دیز اسپیچز. جو دہشت گردی کر رہے ہیں ان کے خلاف کوئی قدم بھی نہیں اٹھا رہا، لوگ مر رہے ہیں. وہ عوام کے ساتھ حکومت کو آنا چاہیے، حکومت نظر آنی چاہیے. اب یہاں پہ وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی یہاں پہ ہونا چاہیے، اور یہاں پہ ان کے وزراء کو بھی ہونا چاہیے، تاکہ اگر عوام کو تکلیف ہے تو حکومت کیوں میدان میں موجود نہ ہو. لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں 210واں اٹیک ہوا ہے 5 سالوں میں، جدھر لوگ مریض آئے ہیں. یہ دوسرا بڑا اٹیک تھا میرا بازار کے بعد. اور کلیئر کر لیں، یہ جو یہ سیاسی رنگ دیا جا رہا ہے اس کو، ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ یہ 210واں اٹیک ہے 500 سالوں میں یہاں. اور یہاں جس وجہ سے بھی یہاں حالات بگڑے ہیں، یہ گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے صوبے میں اور پاکستان میں امن لانے کے.
आपने सुना ये कुछ क्लिप्स उस दिन कल ही की बात है, बल्कि मियां इफ्तिखार हुसैन की तरफ चलते हैं, रहनुमा अवामी नेशनल पार्टी है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मियां साहब, जब ये आपने ये क्लिप सुने हैं और बात हम करें पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की, जब इतना बड़ा हादसा हो जाता है तो क्या उस वक्त किसी सियासी पार्टी पे या किसी गवर्नमेंट पे उंगली उठानी चाहिए कि गवर्नमेंट को दिखाई देना चाहिए या कि बेहतर दहशतगर्दी को कंट्रोल करना चाहिए? आपको लगता है कि ये एक जिम्मेदार कमेंट है? काश इमरान साहब को जो लोगों ने बताया आपने वही क्लिप दिखाया। इसके मजीद आप बताते तो मैंने ये कहा कि मौजूदा हुकूमत का हम साथ देंगे अमन की खातिर। शायद वो अच्छे अल्फाज दिखाना भी अब बड़ा मसला बन चुका है। ऐसा नहीं है, आप खुद अंदाजा लगाए, जब एक बंदा 100 के करीब मरे हुए बंदों को देखे और औरतों को रोते हुए देखे, बच्चों को बिलबिलाते हुए देखे, तो उन लोगों के जज्बात अलग होते हैं जो जिन्होंने नहीं देखे हों। लिहाजा मैंने जो कुछ कहा है तो हुकूमत को ये नहीं कहा कि मैंने स्कोरिंग की, मैंने कहा कि नजर आनी चाहिए। वो हमारे वक्त में बिल्कुल इमरान साहब ने ठीक कहा है कि हमारे वक्त में इससे बड़े वाक़यात हुए, लेकिन हुकूमत सामने थी, लोगों में इसलिए इश्तियाल नहीं था। मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूं कि मैंने लोगों के इश्तियाल को कम करने की कोशिश की। न जाने इनको किसने ब्रीफिंग दी, और इमरान साहब को ये शर्म के लफ्ज से बड़ा रोमांस है कि अदालत के खिलाफ भी इसने शर्मनाक बात की, और फिर कहा कि ये तो मुझे पता नहीं था कितना बुरा लफ्ज है, और फिर सियासत के हवाले से भी शर्म। इसको जरा अगर ये अल्फाज जरा दुरुस्त करे तो ज्यादा मुनासिब रहेगा, क्योंकि फिर इसकी रिवाज पड़ जाएगी कि ये जो बात करेंगे तो उसका जवाब देना पड़ेगा। तो मैं इस मौके पे मुनासिब नहीं समझता कि कोई ऐसी बात की मैं वजाहत करूं, लेकिन मैं ईमानदारी से अब भी कहता हूं कि अगर अमन की खातिर मौजूदा हुकूमत कुछ इकदाम उठाएंगे तो अवामी नेशनल पार्टी उसका साथ देगी। अपनी पॉलिसी की वजाहत होनी चाहिए, मुज़ाकरात करना चाहे तो मुज़ाकरात कर ले, अगर लोग मर रहे हैं तो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो, कुछ तो दिखाई दे। हमारी हुकूमत थी, हमने मुज़ाकरात भी किए और हमने कार्रवाई भी की, अगर वो नाकाम रहे कुछ तो किया ना। चले अली अमीन गंडापुर, किया नहीं तो क्या कामयाब होंगे। अली अमीन गंडापुर साहब आपकी बात सुन रहे हैं, आप देख रहे हैं कि किस किस्म की तवक्कुआत की जाती हैं। मियां साहब कह रहे हैं कि मैंने तो इसलिए देखा क्योंकि जाहिर है जज्बात में आके इतनी ज्यादा, जब आप देखते हैं लाशें पड़ी हुई हैं आपके सामने, इतने ज्यादा अफसुर्दा हाल लोग देखते हैं, तो इस वजह से उन्होंने कहा, सियासी उसको पॉइंट स्कोरिंग की खातिर नहीं कहा। और दूसरा ये भी कि वो चाहते हैं कि जब लोग इतनी ट्रेजेडी में से गुजर रहे हों तो उस वक्त सियासी जो सूबाई हुकूमत है उसको दिखाई देना चाहिए, नजर आना चाहिए, लेकिन अगर आप कोई इकदाम करेंगे तो वो आपके साथ साथ होंगे। आप इस बात से मुत्तफिका हैं? बिल्कुल जी, मैं मियां साहब का शुक्रिया भी अदा करता हूं कि उन्होंने वजाहत की, इस बात की कि उनके जो है ना मुकम्मल का बयान नहीं दिखाया गया, और इंशाल्लाह इसका नोटिस भी लिया जाएगा कि ये ब्रीफिंग गलत अगर इमरान खान साहब को दी गई है। दूसरी बात यह है कि जहां तक ये कह रहे हैं कि ये हमारा साथ देने को तैयार है इसमें, तो हम इनसे ये उम्मीद भी रखते हैं और इंशाल्लाह हमारे दरवाजे के लिए खुले हैं इस हवाले से। बिल्कुल ये हमारे साथ बैठे, जब भी कहेंगे इंशाल्लाह हम इनके साथ बैठेंगे, किसी तरह इनके साथ ताउन करेंगे जिस तरह इनकी अपनी हुकूमत में इनको लगता था कि हम जो कुछ करना चाहते थे आप कर सकते हैं अमन अमान के हवाले से। लेकिन बात यह कि जहां तक बात है कि जी हमारे लोग वहां मौजूद नहीं थे, हमारी CEC की मीटिंग थी इस्लामाबाद में, उस हवाले से हम सब वहां पे थे। हमारे 350 यूथ के लड़कों ने रजिस्टर्ड वहां पर ब्लड दिया है, वहां पर लेडी रीडिंग में आप चेक कर सकती हैं। इसके अलावा हमारे बीर वहां पहुंचे, लोग थोड़ा इश्तियाल में थे, वो थोड़ी हालात ठीक नहीं थे, उसके बावजूद वहां पे रहे। हमारे बीर ने भी ब्लड दिया है, हमारे मैनेजर ने भी ब्लड दिया है, लेकिन अगर वो थोड़ा देर से पहुंचे हैं वहां पर या हमारे मिनिस्टर साहब CEC मीटिंग में थे तो फिर भी उसी वक्त वहां से उठे हैं और डायरेक्ट गाड़ी में बैठ जाए हैं, मैं गवाह हूं इस बात का। उसके बाद इतना बड़ा हादसे के बाद वही बात है कि लोग ज्यादा हो जाते हैं, मरीज ज्यादा होते हैं अस्पताल में भी, जारी बात है हमारे पास उस तरह का बंदोबस्त नहीं है इमरजेंसी लेवल का। आपको मालूम है, मैं झूठ नहीं बोलूंगा कि हम जी हमने बहुत तीर मार दी है हमारे अस्पताल में, अगर अल्लाह माफ करे बहुत बड़े बड़े हादसे भी हो जाए तो हमारे डॉक्टर और हमारा सिस्टम वेल इक्विप्ड है, क्योंकि हमें विरासत में कुछ भी नहीं मिला।
हुकूमत की तरफ से। लेकिन नसीब भुट्टो साहब कह रहे हैं कि डायरेक्शंस आपको पीएम साहब से मैनचेस्टर से उन्होंने बल्कि ये इस किस्म के अहकामात दिए कि केपीके गवर्नमेंट को सपोर्ट किया जाए और जो तिब्बी इमदाद है वो फौरी तौर पे पहुंचाई जाए। लेकिन हमने कुछ तो मुझे लगता है कि कुछ इन कमेंट्स की वजह से जो हमने मनाजिर देखे, ऑल्दो आज देयर इज नो क्वेश्चन अबाउट इट कि जैसे नसीब भुट्टा साहब कह रहे हैं कि पीसफुल प्रोटेस्ट हुए, लेकिन कल जो हमने प्रोटेस्ट देखे पेशावर में कहीं से भी पीसफुल दिखाई नहीं दे रहे थे। और उसके बाद जो हमने लेडी रेडिंग में सीन्स देखे हैं जहां के पूरी दरवाजे और खिड़कियां लोग तोड़ के अंदर जा रहे हैं, जाहिर है वो मेडिकल स्टाफ के लिए एक ऑलरेडी जो स्ट्रेच्ड है उनके लिए भी आसानी तो नहीं होगी। और दूसरा बहुत ही उस मौके के लिए मेरा ख्याल है कि बहुत ही बुरा लग रहा था कि इस किस्म के हमें मनाजिर देखने को लाइव टेलीविजन पे दिखाई दे रहे थे। जी बिल्कुल, ये ऐसा हुआ कि जी निगहत और रज़ई साहिबा जो है वो जो हमारी एमपीए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की, उन्होंने रोड के ऊपर आके कादारे मारना शुरू कर दिए, मोबाइल फेंकना शुरू कर दिए जी कि अगर इमरान खान मेरी लाश से गुजर के जाएंगे अंदर। देखिए जी बात यह है, इमरान खान एक ऐसे लीडर है जो कि इस वक्त कैंसर के मरीजों का मुफ्त इलाज करवा रहे हैं। उसके अलावा इस तरह की एक हरकत जिन्होंने की उससे क्या हुआ, हम सीएम पंजाब के मशहूर हैं, मैं उस वक्त सीएम के साथ गाड़ी में ही था, तब उनका फोन आया और उन्होंने कहा कि अगर कुछ भी आपको चाहिए तो हम आपको दे सकते हैं। लेकिन हमें उस वक्त ऊंची हेलीकॉप्टर हमारे पास भी है, हमें जरूरत नहीं पड़ी ऐसी चीजों की। लेकिन उस वक्त मौके के ऊपर जो लोगों ने इश्तेहार शुरू कर दिया और तकरीबन 250 मरीज इकट्ठा वहां पे आ गया, जिसमें कुछ बहुत सीरियस था, कुछ कम था, फिर उनके वर्षा और उनके रिश्तेदार, हम मानते हैं इस बात को, ये समथिंग नेचुरल, कुछ नहीं है इसमें। लेकिन इस तरह के ऐसे मौकों पर इश्तेहार लगे बयान के बाद फिर उसके बाद ये हुआ कि पूरे पाकिस्तान में रमन हुई, इनके बीके में तोड़ फोड़ भी हुई और जहाँ पर मतलब है हालात खराब हुए। हम ये उम्मीद रखते हैं कि कम अज कम इस मसले के ऊपर हमें पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए और ये देखना चाहिए कि हमारा कितना बड़ा नुकसान हुआ, हमारी कौम कितने लोग उसमें शहीद हो गए, मर गए। हमें इस चीज पर ज्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए। एज कम्पेयर हम ये करेंगे जी हमें एक मौका मिल जाएगा जी पीटीआई गवर्नमेंट है तो जी उनकी ये नालायकी है कि इस तरह हो गया, तो ये कोई जवाब नहीं बनता और इससे कोई भी किसी को धोखा दे रहे हैं जी। हम मजीद हम नहीं चाहते कि हम आवाम को धोखा दें, जो है आवाम के सामने होना चाहिए। बिल्कुल ठीक। हम इस बात को भी आगे बहस बढ़ाएंगे कि इश्तियाल अंगेज किस्म के जो बयानात आते हैं उसके बाद फिर क्या होता है। हमारे नौजवान स्पेसिफिकली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं फिर वो उसको कहां तक लेके जाते हैं। और आपके सामने ही है सोशल मीडिया में कि फिर ब्रीफिंग चाहे जिसने भी दी हो, लेकिन हमने ये सारे बयानात लाइव टेलीविजन कवरेज इसकी देखी है और उसके बाद जाहिर है कि दे डोंट सीम रिस्पॉन्सिबल। और उसके बाद जो हमने सीन्स लेडी रेडिंग में भी देखे वो भी शायद डायरेक्ट रिजल्ट हो इसी चीज का। इसके बाद हम कुछ हकायक की तरफ जाएंगे और इस तरफ बात को बढ़ाएंगे कि मुज़ाकरात आगे कैसे बढ़ेंगे और उनका क्या माहौल होगा, क्या माहौल बन भी पाएगा कि नहीं। लेते हैं यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक। विल बी बैक इन अ कपल ऑफ मिनट्स, स्टे विद अस। वेलकम बैक, यू वाचिंग आज विद रहाम खान। हम बात कर रहे हैं बहुत ही अफसोसनाक ट्रैजिक खुदकुश हमला, पेशावर के चर्च में 2 खुदकुश हमले जो संडे को हुए। आखिरी प्रेयर जारी थी जब ये खुदकुश हमले शुरू हुए। पेशावर में सेंट जॉन्स चर्च में एक के बाद दीगरे 2 धमाके और इसमें 2 धमाकों में तकरीबन 16 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। सेंट जॉन्स चर्च हमले की जिम्मेदारी जंदल्लाह ग्रुप ने तस्लीम कर ली है और कुल हलाकतें अभी तक 83 बताई जा रही हैं। जख्मियों की तादाद 147 और हलाक खवातीन की तादाद 34 बताई जा रही है। मर्द हजरात जो हलाक हुए हैं इसमें इनकी तादाद 47 बताई जा रही है। और चूंकि जाहिर है संडे प्रेयर्स हो रही थी तो पूरी फैमिलीज ही इसमें शामिल होती हैं। बच्चे भी थे, बहुत सारे बच्चे शदीद जख्मी हैं और कुछ हलाकतें भी हैं। हमें ज्वाइन किया है शाहिद लतीफ साहब ने, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं, हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में बैठे हुए हैं। उसके बाद जब एक बहुत ही अफसोसनाक ट्रैजिक हमला हो जाता है उसके बाद हमारा जो रद्द अमल होता है सियासी पार्टीज का, हमने देखा कि किस किस्म का बिहेवियर था। उसके बाद हमने देखा कि उससे क्या प्रोवोकेशन हुई। जब सियासी बयानात आए तो उसके बाद सोशल मीडिया पे हमारे नौजवानों ने किस तरह रिएक्ट किया। लेकिन आज जो हम देख रहे हैं और कल हमने जो प्रोटेस्ट देख रहे हैं, आज तो चलें पीसफुल हैं, लेकिन क्या द टेररिस्ट आर विनिंग कि हम एक तरह से इस्लामाबाद में तो कम से कम देख रहे हैं, पेशावर में भी, कि हम ट्रैफिक कम से कम मुंजमद होकर रह गई है। लोगों की जो डेली रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं या जो उनकी जिम्मेदारियां हैं और जो उनकी ज़रूरियात हैं वो पूरी नहीं हो पा रही। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि हमने ये जो दहशत गर्दी है इसको भी सियासत में बदल दिया है।
اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے. ایک پارٹی کہتی ہے میں نے یہ کر دیا, دوسری پارٹی کہتی ہے وہ یہ کرنے سے قاصر رہی. ان کو یہ احساس نہیں کہ یہ جو قتل و غارت معصوم لوگوں کا ہو رہا ہے اور سال ہا سال سے ہو رہا ہے, اس کے بارے میں کچھ سوچنا ہے اور انہوں نے کچھ کرنا ہے. پچھلے 5 سال آپ نے دیکھا گزر گئے, دہشت گردی کے بارے میں بل ایک پڑا رہا اور 3 سال وہ جو اینٹی ٹیررزم بل تھا وہ منظور نہ ہوا. آج اسی پارٹی کے اور اسی حکومت کے لوگ کھڑے ہو کے اس حکومت پر تنقید کر رہے ہیں, تو ان کو کیا اپنا وقت بھول گیا؟ وہ بھی اس وقت دہشت گردی کو برا بھلا کہتے تھے, جن کا جب ہوتا تھا تو مذمت کرتے تھے, جن لوگوں کی جانیں چلی جاتی تھی ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے تھے. تو آپ یہ ایک ریپیٹ دیکھ رہے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ یہ جو گورنمنٹ آئی, انہوں نے اپنی پری الیکشن کیمپین میں مذاکرات کو ایک بہت بڑا ایجنڈا کے طور پہ استعمال کیا. یوں لگتا تھا کہ جیسے ان کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے, مگر جو ہی انہوں نے حکومت سنبھالی آپ نے فوری طور پہ دیکھا کہ حملوں میں شدت آ گئی. تو ایک بات تو نظر آ گئی کہ اس طرح کی کوئی بات ان کے ساتھ طے شدہ نہیں تھی. اور جب بھی آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اس کے لیے ایک ماحول پیدا کیا جاتا ہے. بیک ڈور ڈپلومیسی کے نام سے ایک چیز ہے, جب آپ کی سائڈ کے ان کی سائڈ کے کچھ ریپرزینٹیٹیوز جو ہوتے ہیں بیٹھ کے ماحول کی بات کرتے ہیں کہ جی یہ بات کی جائے گی, اس بات ایسے ہم آگے بڑھیں گے, تاکہ کہیں درمیان میں آ کے ایک دوسرے سے ملیں. یہ ایک پوائنٹ ہے. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ کن سے مذاکرات کرنے جا رہے ہیں ہم. ایک APC ہوئی, بڑی جلد بازی میں اس APC کو کیا گیا اور ہمیں کچھ نہیں بتایا گیا کہ اس APC میں کس کے ساتھ بات کرنی ہے, یہ کون لوگ ہیں. اول تو یہ کہ مذاکرات جب ہوتے ہیں تو دونوں پارٹیز آپس میں جب بیٹھتی ہیں تو پارٹیز کی پوزیشن ہونی چاہیے. جن سے آپ مذاکرات کرنے جا رہے ہیں ان کی پوزیشن کیا ہے؟ ان کی کوئی پوزیشن نہیں ہے. میرے نزدیک ان کی کوئی لیجیٹیمیٹ پوزیشن نہیں ہے. انہوں نے اس ملک کے اوپر لطیف صاحب, کیا ان کی پوزیشن نہیں ہے؟ ہمیں تو لگ رہا ہے کہ ہماری کوئی پوزیشن نہیں ہے. اگر ان کی پوزیشن ہے کہ نہیں, لیکن جو میں بار بار اس پروگرام میں بھی ایمفسائز کر رہی ہوں کہ لگتا ہے کہ حکومت چاہے صوبائی ہو یا وفاقی حکومت ہو, ہماری ساری سیاسی پارٹیز, ہماری کوئی پالیسی, ہماری کوئی پوزیشن نہیں دکھائی دیتی. انہیں لوگوں کا خیال نہیں ہے. جی اصل بات یہ ہے کہ یہ جس طرح چاہیں جیسے چاہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں سیاست کے نام پہ. اور آپ سے سال ہر سال سے عام لوگوں سے جو وعدے کیے جاتے رہے ان میں سے کوئی بھی وعدہ مکمل نہیں ہوا. جیسے میں نے آپ کے سامنے کہا کہ پچھلی حکومت نے 5 سال گزار دیے اور کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی جس کو آپ کہہ سکیں کہ دہشت گردی کو چیک کیا جاتا. یہ نئی حکومت آئی, انہوں نے ایسے اسٹارٹ کیا. ہم پچھلی حکومت کی طرف چلتے ہیں. میاں افتخار حسین عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما ہیں. میاں صاحب آپ باتیں سن رہے ہیں شاید لطیف صاحب کی, یہ جو باتیں کر رہے ہیں یہ ہمارے عوام کی سوچ کی عکاسی ہے. ہم سب یہی سوچ رہے ہیں. اس کے لیے آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ عوام نہ جانے عوام میں کون رہتا ہے. تجزیہ جی عوام میں میں ہوں, شاہد صاحب ہیں, آپ بھی ہیں, ہم بھی عوام ہیں. ذرا مجھے سنیے نا, آپ کی باتیں تو میں نے سن لی. جی بسم اللہ. ایسا ہے کہ یہ تجزیہ کرنا کہ سیاستدانوں نے وعدے کر کے ووٹ لے لیتے ہیں, ہم نے جانے دے کے یہاں پہ خدمت کی ہے. 850 کے قریب ہمارے اپنے پارٹی کے ساتھی شہید ہوئے ہیں. ہم کمرے میں بیٹھ کے تجزیہ نہیں کرتے. خدا را ایسی بات نہ کی جائے. سیاستدان بھی اس دھرتی کے لوگ ہیں. آپ اس طریقے سے نہیں کہ جو قربانی دے رہے ہیں سامنے ہے, پالیسی میں فرق ہو سکتا ہے, آپ پالیسی سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن یہ بات نہیں ہے کہ ہمارے دل میں دکھ نہیں ہے, ہمیں سمجھ نہیں ہے. ہم جو وعدے کرتے ہیں دل و جان سے کرتے ہیں. ہم نے امن کی بات کی, عوامی نیشنل پارٹی نے یہاں پہ مذاکرات کیے, دنیا بھر نے دیکھ لیے, تمام لوگوں نے انگلیاں اٹھائی, سب کچھ کیا. امریکہ نہیں چاہ رہی تھی, مقتدر قوتیں نہیں چاہ رہی تھی, ہم نے مذاکرات کیے. اس مذاکرات کی کامیابی کا سب سے بڑا پیمانہ یہ تھا کہ اس سے قبل تمام میڈیا اور تمام لوگ دہشت گردوں سے محبت کرتے تھے, ان کو ہیرو کے شکل میں پیش کرتے تھے. ہماری مذاکرات کے بعد ان کا چہرہ بے نقاب ہوا اور وہ ویلن بن گئے اور حکمران اور ہماری فوج ہیرو بن گئے. اس کے بعد انہوں نے انکار کیا تو ہم نے کارروائی کی, وہ کارروائی کامیاب رہی. آج ملکن میں نسبتاً سارے پاکستان کے جہاں پہ متوازی حکومت قائم تھی, جہاں پہ ہمارے جج نہیں جا سکتے تھے, جہاں پہ پولیس نہیں جا سکتی تھی, جہاں اسکول ختم ہو کے رہ گئے تھے, اب 25 لاکھ IDPs بن کے آئے تھے, وہ سب کا سب مسئلہ جو ہے وہ ہم نے حل کر دیا. بجائے اس کے کہ بس سب کو ایک ملا کے 5 سال اس نے یہ کیا اور اس نے یہ کیا. ہم نے بڑی قربانی دی, ہم نے بڑی جتن کی, لوگوں کو پسند نہیں آیا. یہ پالیسی لوگوں کو پسند تھی. اب کی پالیسی بھی اگر یہ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں, میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ APC میں اس دفعہ بڑا نرم لہجہ اختیار کیا گیا ہے. ہمارے APC میں مذاکرات کی بات تھی, لیکن ہم نے یہ بات کہہ دی تھی کہ یہ برملا کہیں گے کہ ہم نے دہشت گردی کو ترک کیا
اور حکومتی ریٹ کو تسلیم کرتے ہیں ان سے مذاکرات کیا جائے. جو متوازی حکومت قائم کر کے حکومت کو چیلنج کرتے ہیں اس سے کیسے مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ اپنے اسٹیٹ میں اسٹیٹ بنا کے, اپنے ریاست میں ریاست بنا کے, میں بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس موقف کو کافی نرم کر دیا. یعنی مذاکرات ہونے چاہیے, اس کا پیمانہ ہونا چاہیے, اور جو ہم پہ اٹیک کر رہے ہیں تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کے خلاف کارروائی کرے. یہ آپ کا بڑا اچھا پوائنٹ ہے, یہ آپ کا بڑا اچھا پوائنٹ, ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ یہ جو رویہ ہے یا جو لہجہ اختیار کیا گیا ہے, جو اے پی سی کے بعد امپریشن دیا جا رہا ہے, اس کو ڈسکس کریں گے. لیکن اس سے پہلے آپ نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی, لیکن یہ وجہ نہیں ہے کہ ہم آپ پہ اگر تنقید کریں, پچھلی 5 سالہ حکومت پہ تنقید کریں, آپ نے قربانیاں دی, لیکن کیا یہی آپ کی لیک آف کمپٹنس کا ایک ثبوت نہیں ہے کہ آپ اپنے ہی ورکرز کو اور اپنے ہی سیاسی کارکنان کو اور اپنے بہت ہی جو آپ کی ایلیٹ پریسٹیجس اور بہت ریسپیکٹیبل ایلیٹ کریم ڈے لا کریم تھی آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی, اس کو بھی نہ بچا سکے؟ یہ اب جب آپ کو میدان میں اترتے ہیں تو یہ عجیب سی بات ہوتی ہے کہ تم مقابلہ کر رہے ہو اور یہ بھی کہہ رہے ہو کہ ہم نہ بچا سکے. ہم نے قوم کو بچایا. جب میں یہی کہہ رہا ہوں کہ 25 لاکھ ڈی پیز واپس گئے, وہاں پہ کاروبار لوٹ کے آیا, جج صاحبان عدالت میں بیٹھ گئے, 50,000 مقدمے التوا میں پڑے تھے وہ ختم ہو کے رہ گئے, وہاں پہ پولیس چلی گئی, وہاں پہ کاروبار لوٹ کے آیا, تمام سکولیں دوبارہ چلنے لگی, اسپتال چلنے لگے. تو یہ ہماری جیت تھی. یعنی اپنی جانوں کا نذرانہ ہم نہ دیتے تو ہم بھی بزدلوں کی طرف پھر گھس جاتے اور ان کے لیے میدان کھلا چھوڑ دیتے. آپ یقین کریں, میں آپ کے اس ٹی وی کے ذریعے لوگوں کو یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ جب ہم مذاکرات کرنے جا رہے تھے تو ہمارا پہلا نقطہ کیا تھا؟ ہمارے فوجی بھائیوں کے لیے راشن کے لیے راستہ نہیں تھا. تو آپ اندازہ کریں حکومت کس کی تھی. ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ ہمیں راستہ دے کے ہم خوراک, یعنی زبردستی ہم لے جا سکتے تھے, لیکن امن کے ذریعے جب ایک ملک میں فوج اپنے لیے خوراک نہ لے جا سکتا, حکومت کس کی تھی؟ میاں صاحب, لیکن آج بھی آپ تو کہہ رہے ہیں کہ امن قائم کیا ہے, لیکن آج وہی ہماری فوج پاکستان ہے جس کی ہم ٹاپ آفیسرز کا پچھلے اتوار ہی کو ہم نے شہادتیں دیکھی ہیں. تو میرا خیال ہے بہت سے لوگ اس بات سے متفق نہیں ہوں گے کہ امن و امان ہے. ہم میاں صاحب آپ کی بات نہیں ایسا نہیں. جی, علی امین صاحب کی طرف چلتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں آپ کی بات کہ یہ سافٹ امیج جو ہم دے رہے ہیں اب, اور کیا ہم یہ بزدلانہ حرکت ہے کہ ہم اب مذاکرات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور کیا ہمارا بڑا سافٹ امیج پروجیکٹ کیا جا رہا ہے, کیا ہمارا نرم لہجہ ہے اے پی سی کے بعد؟ جہاں تک یہ مذاکرات کی بات ہے تو 10 سال تک ان لوگوں نے, پچھلی حکومتوں نے اپنی پالیسی امپلیمنٹ کر کے اور کوشش کر کے سب کچھ کر لیا, لیکن اس کا ریزلٹ کیا ہے جی؟ دیکھیں, اب یہ کہنا کہ جی مالاکان کے یہ ہو گئے, مالاکان کے حالات کو اور وزیرستان کے حالات کو آپ ریلیٹ نہ کریں. ادھر ایک ایسا گروپ ہے, افغانستان سے ریلیٹڈ گروپ ہے, وہاں پہ بہت سی اور بیرونی مداخلت انوالو ہو چکی ہیں. تو اس کے اندر ان کا ریزلٹ کیا نکلا؟ ریزلٹ یہی تھا جی کہ آپ جو بات کی کہ اپنے ہم مین لوگوں کا, اپنے پولیٹیکل لیڈرز کا, جو ہماری پولیٹیکل یا کسی بھی بڑے عہدے پہ, مطلب آرمی کے جنرل ہو گئے, ان کا ہم تحفظ نہیں کر سکے, جی ایچ یو کا نہیں کر سکے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جہاں تک بات ہے مذاکرات کی, اگر عمران خان صاحب مذاکرات کی بات کر رہے تھے تو کیا آج امریکہ جنگ کرنے کے بعد افغانستان میں مذاکرات کی بات نہیں کر رہا؟ تو مطلب یہ ہے کہ مذاکرات ہی ایک حل تھا. اچھا, شاہد لطیف صاحب کا ایک بڑا اچھا پوائنٹ تھا کہ جب آپ کو ووٹ پڑے ہیں تو ووٹ اس لیے پڑے ہیں کیونکہ لوگوں کو یہ پرہیپس ایک امپریشن دیا گیا تھا, ایک تاثر دیا گیا تھا کہ آپ کے پاس کوئی ایسا کارڈ ہے یا کوئی اس قسم کی بیک ڈور ڈپلومیسی یا کوئی اس قسم کا رابطہ ہے جہاں کہ آپ جب حکومت میں آئیں گے ہیوی مینڈیٹ کے ساتھ آپ کو لے کے آیا گیا ہے تو آپ شاید یہ سچویشن کنٹرول کر سکیں. لیکن حالات آپ دیکھ رہے ہیں کہ بگڑتے ہی جا رہے ہیں. یہ بالکل غلط تاثر ہے جی جو قوم کو دیا جا رہا ہے. لیکن یہ تاثر تو ہمیں ملا ہے نا, اسی بات پہ تو ہم نے ووٹ ڈالے ہیں. مجھے وضاحت کرنے دیں جی. ہماری جو جہاں تک یہ بات ہو رہی ہے کہ اب بہت سے گروپ بن چکے ہیں جی, ایسے گروپ بن گئے ہیں کہ جی اب اتنے زیادہ نام ہو گئے ہیں کہ مطلب وہاں کے لوگوں کو بھی نام نہیں آتے. ہم خود کبھی کبھی اس علاقے کے ہوگا ٹی وی پہ دیکھتے ہیں کہ نیا گروپ کا نام آ رہا ہے جی, میڈیا پہ آتا ہے. بات یہ ہے جی کہ یہ جتنے بھی گروپس بن چکے ہیں ان میں سے میں امن مارچ کا ہوسٹ میں تھا, ہمیں بھی دھمکی آئی ہیں بہت سے گروپس کی, ہم سے پیسے ڈیمانڈ کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ کسی ایک گروپ نے تو ہمارے پہ اٹیک کا پلان بنایا تھا, وہ بندے بعد میں مہینے کے بعد پکڑے بھی گئے, ابھی تک کسٹڈی میں ہیں. ابھی تک ایجنسیز کی کچھ بندے ہماری امن مارچ کے حوالے سے کچھ گروپس نے ہمارے پہ اٹیک کا پلان بنایا تھا. لیکن پھر بھی ہم بزدل نہیں ہیں, ہم بہادر ہیں کیونکہ ہمارا لیڈر عمران خان بہادر آدمی ہے. ہم لوگ پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی
नेशनल पॉलिसी क्लियर हो जाए जल्द अज जल्द, जो कि नहीं हो रही। एपीसी का ये रवैया था, इमरान खान साहब वगैरह रवैया था कि ये एपीसी को पहले से कह रहे थे कि ये टाइम ज़ाया कर रहे हैं, दोबारा हर सूबे का अलग मसला है, उसको उस तरीके से किया जाए। हम तो खुद सीख रहे हैं इस बात से कि ये तरीकाकार गलत है। जो अपना ड्राफ्ट किया गया है, एक नए लाइबल की तरफ जाए और एक फैसला कर लें। ठीक तो है, फैसला जो भी हो हम इंशाल्लाह ठहरेंगे उस पर, फैसला जो भी हो एक कौम करेगी। ठीक है, हम शायद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। उससे पहले मैं ये तीनों पैनलिस्ट से पूछना चाहूंगी कि बल्कि चारों पैनलिस्ट से, नसीब भुट्टा साहब हमारे साथ हैं। नसीब भुट्टा साहब ने हमें फोन लाइन पे ज्वाइन किया था, हम उनकी तरफ थोड़ी देर में चलेंगे। पाकिस्तान में ये जो हमले हो रहे हैं और बार बार ये कहा जा रहा है कि इनकी जिम्मेदारी जो ग्रुप्स उठा रहे हैं उनमें इतनी ज्यादा ग्रुप्स और इतनी ज्यादा फैक्शंस हैं कि समझ नहीं आ रही किससे मुज़ाकरात करें। लेकिन फॉर एग्जांपल इस हमले की जंदल्लाह ग्रुप ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है और एक बात उन्होंने जो वाज़ेह की है कि जब तक ड्रोन हमले बंद नहीं होंगे गैर मुस्लिमों पर इस तरह के हमले, खुदकुश हमले जारी रहेंगे। तो उस तरह तो मेरा ख्याल है पीटीआई सही कह रहे हैं कि ड्रोन हमले बंद करें। देखें, मैं जैसे शुरू में कह रहा था कि हमारा कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है। आई एम सॉरी, ये जो एक पार्टी दूसरी पार्टी के सामने बात करती है, जैसे अभी इससे पहले एएनपी का आपने मौक़िफ़ सुना, ये मैं एएनपी को स्पेशली अलहदा ब्लेम नहीं कर रहा, मैं तो एक ओवरऑल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं जिसकी रिट इस मुल्क में होनी चाहिए। यही तो मसला है कि हर एक की सियासत अलहदा है, हर एक का मौक़िफ़ अलहदा है, हम एक पेज पे नहीं है, लिहाजा हम एक मिल के एक स्ट्रेटेजी नहीं बना पा रहे। हमने तो आपकी एक्शंस को नापना है आपके रिजल्ट से। अगर रिजल्ट ठीक है तो आपकी एक्शंस ठीक हैं, और अगर लोग मर रहे हैं साल हर साल से ये मामला चल रहा है और बढ़ रहा है, तो फिर हम आपकी पॉलिसी को कामयाब कैसे कहें? अच्छा, मियां साहब ने कहा कि सॉफ्ट इमेज और नरम लहजा दिखाई दे रहा है, आप इससे मुत्तफिक है? एबीसी के बाद आपको लगता है? बात ये है, अभी आपने बात की कि पीटीआई का स्थान, मुझे ये बताएं कि पीटीआई के जो लीडर हैं, अभी पिछले दिनों 2-3 दिन पहले उन्होंने कहा कि ये तो जी हमें इंसान नहीं लगते जो ऐसा काम कर रहे हैं। उनकी स्टेटमेंट है, अगर ये इंसान नहीं लगते तो फिर इनके साथ मुज़ाकरात, यानी आप अपने ज़हन में कंफ्यूज्ड हैं। ये कल ही कहा है। एक तरफ आप कहते हैं कि ये इंसान नहीं है, दूसरी तरफ से आप कहते हैं इनसे मुज़ाकरात करें। दूसरी तरफ उनको तो पहले ये डिसाइड कर लें कि ये कौन है। आप कंफ्यूज्ड हैं। आई एम सॉरी, इस तरह अप्रोच आपकी ठीक नहीं है। आप डिसाइड करें कि आप कहना क्या चाहते हैं। हम में से कुछ उठ के, चूंकि आप इस मामले को वक्ती तौर पे वक्त गुजारना चाहते हैं, इमरान साहब ने यह भी कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो वक्त बाई कर रहे हैं और उनके ज़हन में शायद एक्शन है। भाई, इस कौम को क्यों कंफ्यूज किया हुआ? वक्त बाय करने का तो मेरा ख्याल है टाइम नहीं है, और कंफ्यूजन कहां तक फैली हुई है हम आपको एक क्लिप दिखाते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब आजकल यूके में हैं और उन्होंने ये कहा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में या प्रेस रिपोर्टर्स के साथ। हुकूमत ने एक अच्छी नीयत से एक नेक काम का आगाज किया है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि जो हुकूमत की जो एक सोच थी, ख्वाहिश थी, वो आगे बढ़ने से कासिर है, और जो बल्कि सारी कौम की नुमाइंदगी की जो सोच थी वो आगे बढ़ने से कासिर है। आगे बढ़ने से कासिर, इसका क्या मतलब? तो आपने, इसका मतलब ये हुआ आज आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हमने कोई होमवर्क नहीं किया था। वही पॉइंट जो मैंने शुरू में बात की थी। आप मुज़ाकरात का इतने जोर से इतना शोर मचाया आपने इवन प्री इलेक्शन कैंपेन में, और सब लोगों ने, जैसे मैंने आपसे कहा, हम भी यही समझे कि ये कोई ना कोई चीज तय है। मीडिया तो मेरा ख्याल है बार-बार कह रहा था कि इनका कोई प्लान नहीं है। कुछ लोगों का ख्याल ये था कि इनका नरम गोशा उनके साथ इसलिए है कि वहां इनका वोट बैंक भी है। तो चलो अच्छी बात, अगर आपका वोट बैंक, इस कौम का ये इतना बड़ा सदमा और इतनी बड़ी जो मुश्किल है वो आप हल कर देते, मगर आपने हल नहीं की। तो हम आज बैठ के आपसे क्या, आप मतलब हम आपकी पॉलिसी को क्या कहें? और अगर आज आप इस नतीजे पे आए हैं कि ये बढ़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो आपने क्यों अपना होमवर्क नहीं किया? आपने क्यों इसके लिए ग्राउंड्स तैयार नहीं किए? आपने अपना होमवर्क नहीं किया। जिसके तहत मुज़ाकरात हो सकते। कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं, आपके लीडर भी बुज़दिल नहीं होंगे लेकिन कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब भी मुझे लग रहा है कि बहुत ज्यादा होपफुल नहीं दिखाई दे रहे इस क्लिप के बाद। देखिए जी, हम बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, हम बिल्कुल क्लियर हैं। आपने भी थोड़ी देर पहले कहा कि इतने ज्यादा ग्रुप्स हैं कि हमें समझ नहीं आ रही कि किससे मुज़ाकरात करें, लेकिन इलेक्शन से पहले आप लोग ये नहीं कह रहे थे। मैंने ये नहीं कहा कि कितने ज्यादा ग्रुप्स हैं, किनसे मुज़ाकरात करें। मैंने ये कहा है कि बहुत ज्यादा ग्रुप बन चुके हैं और बहुत सारा और हमें मानना भी नहीं चाहिए। हमें जो हमारा एक अभी तक, देखिए अभी ये एक नेशनल पॉलिसी है, इस नेशनल पॉलिसी के अंदर जब तक इमरान खान साहब पहले से कह रहे हैं बैठ के आर्मी चीफ, और ये एक आप देखें कि मतलब आप खुद कह रहे हैं इमरान खान तो आर्मी चीफ के साथ बैठ गए ना। नहीं,
وہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ انسان نہیں ہے؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ ان سے مذاکرات کرنے، اس کا ذرا قوم کو جواب دینا. آپ سے بیسکلی آپ کا کیا مطلب ہے؟ اگر انسان نہیں ہے تو ہم ان کو کمیونٹی میں واپس کیسے لا سکتے ہیں؟ جواب دے رہا ہوں جی. جن لوگوں نے کل کی حرکت کی ہے یہ بالکل انسان نہیں ہے. ان سے مذاکرات کریں گے. لیکن کسی چیز کو منسوخ کرنے سے پہلے انسان کو سوچنا چاہیے کہ انسان اب اس وقت کتنی سب پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کتنے میڈیا چینل ہیں آپ کے؟ 26 میں سے اگر ایک میڈیا چینل ایک بات پہ کھڑا ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ 25 کے 25 اور کو بھی اپروچ کر دیں. یہ صرف ایک گروپ دہشت گردی نہیں کر رہا جی، سارے کر رہے ہیں. میرا خیال ہے پوائنٹ شاید صاحب یہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کبھی کوئی گروپ کبھی دوسرا گروپ ایکسپٹ کر رہا ہے، اور جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ مجلس شورا کو ہیڈ کریں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وی آر ناٹ ٹیکنگ ریسپانسبلٹی. آئیڈینٹیفائی کریں کن سے بات کرنی ہے آپ نے. لیکن ہم ان کی شاید صاحب کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ نیشنل پالیسی کی بات کریں؟ کس نیشنل پالیسی کی بات کریں؟ کیا نیشنل پالیسی سامنے آئی ہے؟ کوئی نیشنل پالیسی سامنے نہیں آئی. وہ جو نیشنل سیکورٹی پیپر کے نام سے ایک چیز پریزنٹ کی گئی وہ کہاں گئی؟ اس میں کیا ہے؟ اس میں پرومس کیا گیا تھا کہ فوری طور پہ دیکھیں آپ اپنی پالیسی، اول تو پالیسیز پہ ہم سوئے رہے، یکدم 2 مہینے بعد اس حکومت کو خیال آیا کیونکہ پبلک پریشر بڑھ گیا، انہوں نے کہا جی ہم 2 مہینے نہیں سوئے، پالیسی لکھتے رہے. ٹھیک ہے، تو اگر ان کے ساتھ کوئی نیشنل ریکنسیلیشن پالیسی ہو سکتی ہے جو انسانی نہیں ہے؟ دیکھیں اس کا جو مین ایلیمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ اس کے اندر انہوں نے کچھ فورس ریز کرنی تھی نیشنل سیکورٹی پالیسی کے نام سے، اور کہا گیا کوئک ریئیکشن فورس، کوئک ڈپلائمنٹ فورس، ایمرجنسی طور پہ آرمی سے بھی ہیلپ لی جائے گی اور فوری طور پہ ریز کی جائے گی تاکہ ان پیرالل یہ جو قتل و غارت ہو رہی ہے اس کو فوری طور پہ روکا جائے. آپ تو اپنی پالیسی سوچ رہے ہیں، آپ تو اپنی پالیسیز میں پتہ نہیں کتنے اور سال لگائیں گے سمجھنے میں کہ مذاکرات چاہیے یا فورس چاہیے، مگر لوگ تو مر رہے ہیں. ان کے لیے کوئک ریئیکشن فورس کہاں ہے جو پرومس کی گئی تھی؟ اب اس کے بعد ہم سے کوئی نیشنل سیکورٹی پالیسی کی قوم کو اپڈیٹ نہیں دیا گیا، تو وہ کہاں ہے؟ کیا یہ سارا پیپر ورک ہے؟ کیا یہ سارا کہنے تک محدود ہے؟ میں سمجھتا ہوں ویسے ہی ہے. تو اب آپ سوچ رہے ہیں کہ مذاکرات فیل ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور اگر فیل ہوتے نظر آ رہے ہیں تو اب آپ کی پالیسی کیا ہے؟ جی شاہد صاحب بہت بہت شکریہ. شاہد لطیف صاحب ہمارے ساتھ ہیں، میاں افتخار حسین نے ہمیں پشاور سے جوائن کیا، علی امین گنڈاپور صاحب اور نصیر بھٹا صاحب. نیشنل پالیسی کیا ہے؟ مذاکرات فیل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں یا مذاکرات شروع ہوتے ہوئے ہی نہیں دکھائی دے رہے؟ آپ کے کامنٹس ہم فیس بک پہ اور ٹویٹر پہ ویلکم کرتے ہیں. جہاں رہیے شاد باد رہیے، اپنا خیال رکھیں اور اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ حافظ.